बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूँ नज़ारा। रुख करते हैं खबरों का। ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद पुलिस ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद में पुलिस मुकाबला SHO थाना सकरंद और इसकी टीम का दौरान गश्त डाकुओं के साथ मुकाबला। सरहारी लिंक रोड के करीब पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुकाबला। खतरनाक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। असला बरामद। पुलिस टीम का दौरान गश्त सरहारी लिंक रोड के करीब डाकुओं के साथ आमना सामना। एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार। असला बरामद। 2 साथी फरार। गिरफ्तार जख्मी डाकू की शिनाख्त मुनव्वर अली चांडियों के नाम से हुई है। जख्मी डाकू के कब्जे से पिस्टल और गोलियां बरामद। जख्मी डाकू मुनव्वर अली चांडियों का मजीद क्रिमिनल रिकॉर्ड शहीद बेनज़ीराबाद समेत दीगर इजला से भी मालूम किया जा रहा है। SSP शहीद बेनज़ीराबाद समीर नूर चन्ना की जानब से पुलिस पार्टी के लिए शाबाशी का पैगाम। खैरपुर से खबर शामिल करते हैं हमारे नुमाइंदे जुल्फ़िकार अली जावरी की रिपोर्ट के मुताबिक खैरपुर और तहसील कोट DG में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मरकजी रहनुमा डॉक्टर नफीसा शाह जिलानी की हिदायत पर जिलानी हाउस खैरपुर में एक फलाही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें गरीब और मुस्तहिक खवातीन में शादी के लिए जहेज तकसीम किया गया। तकरीब की निगरानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी लेडीज़ विंग सिटी सदर मोहतरमा रेहाना जमाई ने की, जबकि इस मौके पर आज़ादार तमाराई और गुल रानी वसान भी मौजूद थे। खैरपुर और तहसील को DG से ताल्लुक़ रखने वाली मुस्तहिक खवातीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। इस मौके पर खवातीन में घरेलू इस्तेमाल की मुख्तलिफ अशिया तकसीम की गई, जबकि शुक्राना ने इस इक़दाम को सराहते हुए कहा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा अवामी खिदमत और फलाही कामों में पेश रही है। तकरीब के अख्ताम पर मुस्तहिक खवातीन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया और उनकी खुशहाल ज़िंदगी के लिए दुआ भी की गई। भावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक दी गवर्नमेंट सादिक कॉलेज वीमेन यूनिवर्सिटी भावलपुर के शोबा अंग्रेजी के ज़ेर एहतमाम वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शाजिया अंजुम की ज़ेर सरपरस्ती 12वीं इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ लसानियाती एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की इफ्ताही तकरीब मुनक़द हुई। तकरीब के मेहमान खसूसी प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुज़दार वाइस चांसलर थल यूनिवर्सिटी बकर और प्रोफेसर शब्बर अतीक वाइस चांसलर नेशनल फेडरल कॉलेज यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग मुल्तान थे, जबकि सदारत प्रोफेसर डॉक्टर मसरत अजहर डीन फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड सोशल साइंसेज ने की। उन्होंने खुतबा इस्तकबालिया पेश करते हुए कॉन्फ्रेंस के अगराज़ व मकासद पर रोशनी डाली और मौजू मकामी ज़बानों की डिजिटलाइजेशन चैलेंजेस और जिद्दत की अहमियत को उजागर किया। मेहमान खसूसी प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद बुज़दार ने अपने खिताब में कहा मकामी ज़बानें हमारी सकाफ़त शनाख्त का बुनियादी सतून है। उनकी डिजिटलाइजेशन न सिर्फ इनके तहफ़्फ़ुज़ बल्कि आइंदा नस्लों तक मौसर मुंतकिली के लिए नागुज़ीर है। जामियात को तहकीक और जदीद टेक्नोलॉजी के इम्तज़ाज से इस अमल को मज़ीद मौसर बनाना होगा। इस मौके पर प्रोफेसर शब्बर अतीक ने अपने खिताब में कहा कि डिजिटल दौर के तनाज़ुर में मुकामी ज़बानों को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करना वक्त की अहम ज़रूरत है। इस नौयत की बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंसेस इल्मी रवाबत के फ़रोग़ और तहकीक के मेयार को बेहतर बनाने में कलीदी किरदार अदा करती हैं। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर राना अब्दुल वहाब की ज़ेर सदारत ज़िला भर के SDPOs और SHOs का एक अहम इजलास मुनक़द हुआ, जिसमें अमन अमान की मजमूई सूरत हाल, ज़ेर तफ्तीश मुकदमात और पुलिस कारकर्दगी का तफसीली जायज़ा लिया गया। इजलास से खिताब करते हुए DPO राना अब्दुल वहाब ने हदायत की है कि पुकार 15 कॉल्स पर फौरी और मौसर रिस्पॉन्स को हर सूरत यकीनी बनाया जाए, क्योंकि शहरों की मदद के लिए पुलिस का बर वक्त पहुँचना अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने इस अज़म का इयादा किया कि रिस्पॉन्स टाइम में बेहतरी के लिए तमाम दस्तयाब वसाइल बरोकार लाए जाएंगे और किसी किस्म की गफलत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने मजीद कहा कि IG पंजाब के अहकामात की रोशनी में जिला भर के तमाम थानों में रजाकारों की मुदाखलत के मुकम्मल हाथमे पर जोर दिया। उन्होंने सख्ती से हिदायत की है कि पुलिस अमूर में गैर मुतल्लिका अफराद की शमूलियत नाकाबिले कबूल है। DPO ने वाज़ेह किया है कि किसी भी थाने में रजाकार की मौजूदगी की सूरत में मुतल्लिका SHO के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। बहावलपुर से हमारे ब्यूरो चीफ मौज़म खान गोपांग की रिपोर्ट के मुताबिक ताजर बरादरी के वफ़द ने हाफिज़ मोहम्मद शफीक वारसी की क़यादत में बहावल विक्टोरिया अस्पताल के मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अब्दुल रहमान चांडिया से इनके दफ्तर में मुलाकात की और इन्हें गुलदस्ता पेश किया। वफ़द में जनरल सेक्रेटरी एहतशाम गिल, सदर अंजुमन ताजरान अहमद पुरी गेट अख्तर लांगा, सदर जुल्करनैन शेख, सदर सुल्तान कुरैशी, सदर मुश्ताक गौरी, सदर मनीर राजपूत, सदर आरिफ नफीस, जनरल सेक्रेटरी शाकर चिश्ती और जनरल सेक्रेटरी बिलाल कुरैशी भी शामिल थे। मुलाकात के दौरान अस्पताल में ताजर बरादरी को दरपेश मसाइल और बाहमी तावन के फ़रोग़ पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। MSBVH डॉक्टर अब्दुल रहमान चांडियों ने कहा कि ताजर बरादरी के मसाइल के हल के लिए MS ऑफिस के दरवाजे हमेशा खुले हैं और हर मुमकिन तावन जारी रहेगा। सदर अंजुमन ताजरान अहमद पुरी गेट अख्तर लांगा ने कहा आपकी यहाँ तैनाती हमारे लिए बाइस फ़ख्र है। आपकी क़यादत और अवामी खिदमत के जज्बे ने अस्पताल में मेयार खिदमत को बुलंद करने में नुमायाँ किरदार अदा किया है।
خبر نواز سے ابر شامل کرتے ہیں اہم اعلان۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے موجودہ ملکی خطے کے حالات کے پیش نظر قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے یوم شہادت 4 اپریل پر گڑھی خدا بخش میں مرکزی جلسہ نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلع بہاول نگر کے ضلعی جنرل سیکرٹری حاجی رانا محمد انتظار نے کہا، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی ہدایت پر صدر پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب مختوم سید احمد محمود نے اعلان کیا ہے کہ اس سال یوم شہادت ضلعی سطح پر عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جائے گا۔ جنوبی پنجاب سمیت ملک بھر کے تمام اضلاع میں قرآن خوانی کی تقریبات منعقد ہوں گی۔ ڈویژن، سٹی، ڈسٹرکٹ اور تحصیل سطح پر اجتماعات ہوں گے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کی لازوال قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا جائے گا۔ یہ فیصلہ ملک و قوم کے وسیع تر مفاد اور موجودہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا گیا ہے۔ شہید بھٹو نہ صرف نام ہے بلکہ نظریہ ہیں۔ عوامی حقوق، جمہوریت اور خود مختاری کی جدوجہد ہمیشہ جاری رہے گی۔ شامل کرتے ہیں ہانبیلا سے ہمارے سٹی رپورٹر رانا محمد قاسم کی رپورٹ کے مطابق ترقیاتی منصوبوں میں کوتاہی، ناقابل برداشت تجاوزات کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے گا۔ ان خیالات کا اظہار نصر اللہ ملک، چیف آفیسر ضلع کونسل رحیم یار خان نے محمد علی سرور، اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ آفیسر ضلع کونسل لیاقت پور کے ہمراہ خانبیلا ریڑھی بازار میں جاری ٹفٹائل منصوبے کے سرپرائز وزٹ کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر پنجاب مریم نواز صاحبہ کے ویژن کے مطابق ڈپٹی کمشنر رحیم یار خان، ظہیر انور جبہ کی زیر نگرانی خانبیلا رتنڈا محمد پناہ، جن پور، امین آباد، الہ آباد، لیاقت پور سمیت ضلع بھر میں عوام کو سستی اور معیاری اشیاء کی فراہمی کی خاطر قائم ریڑھی بازاروں اور ماڈل بازاروں کو کامیاب بنانے کے لیے تمام وسائل بروکار لائے جائیں گے۔ وزیر پنجاب کے ویژن کے مطابق خانبیلا سمیت شہروں اور قصبات کو خوبصورت بنانے کے لیے آخری حد تک جائیں گے، جس کی خاطر خانبیلا سمیت ضلع بھر سے ناجائز تجاوزات کا خاتمہ کیا جائے گا۔ تجاوزات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنائی جائے گی۔ نصر اللہ ملک نے رانا محمد قاسم، صدر پریس کلب خانبیلا، احسان الحق صدیقی سرپرست اعلیٰ، رانا زاہد اقبال جنرل سیکرٹری، رئیس نثار احمد چیئرمین، ملک محمد ارشد نائج نائب صدر سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، خانبیلا سمیت ضلع بھر میں ریڑھی بازاروں اور گلی محلوں میں ضلع کونسل کے تحت ترقیاتی منصوبوں پر کام جاری ہے، جس میں غیر معیاری مٹیریل کا استعمال اور منصوبوں کی بروقت تکمیل میں کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ کام چور اور فرائض میں غفلت برتنے والوں کے لیے محکمے میں کوئی جگہ نہیں۔ اس موقع پر میاں محمد الطاف ملک، ممتاز احمد نائج، فاروق علی، محمد طارق خان چودھری، محمد ندیم سمیت دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے خبر شامل کرتے ہیں ٹوبا ٹیکسنگ سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اون نیوز محمد ارشد باکسر کی رپورٹ کے مطابق کمالیہ وائس چانسلر فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چودھری کا یونیورسٹی آف کمالیہ کا دورہ۔ اس دوران باہمی دلچسپی کے امور، تعلیمی تعاون اور دونوں جامعات کے درمیان علمی روابط کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ یونیورسٹی آف کمالیہ میں پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چودھری، وائس چانسلر فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی نے خصوصی دورہ کیا اور وائس چانسلر کمالیہ یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر یاسر نواب اور انتظامیہ سے ملاقات کے دوران باہمی دلچسپی کے امور، تعلیمی تعاون اور دونوں جامعات کے درمیان علمی روابط کو مزید مضبوط بنانے کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا، جبکہ معزز مہمانوں نے ماحول دوستی اور سرسبز ماحول کے فروغ کے علامت کے طور پر جامعہ کمالیہ کے گراؤنڈ میں پودا بھی لگایا۔ تعلیمی حلقوں میں اداروں کے درمیان علمی اور تعلیمی تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے وائس چانسلر میڈیکل یونیورسٹی کے دورے کو خوشائند قرار دیا جا رہا ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے رخ کرتے ہیں لودھرا کا ہمارے نمائندہ اون نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھرا غلام مرتضیٰ پڑیار کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر محمد اشرف کی زیر صدارت پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام برائے اہم اجلاس ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ محمد ظفر نے بریفنگ دی۔ میگا فلیگ شپ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام سے لوگوں کا معیار زندگی بلند ہوگا۔ پہلی مرتبہ اربوں روپے کی لاگت سے سیوریج سمیت میگا تعمیراتی کام جاری ہیں۔ سیوریج لائنوں کی تنصیب، ڈسپوزل اسٹیشنز، مشینری، سولرائزیشن، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ پلانٹ سے سیوریج مسائل مکمل حل ہوں گے۔ ڈی پی او وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا میگا پروجیکٹ ہے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ صوبائی اور وفاقی محکمے ٹیم ورک کے ساتھ فرائض انجام دیں گے۔ گنجان آباد علاقوں میں سیوریج لائنوں کی تنصیب اولین ترجیح ہے۔ میگا سینیٹیشن پروگرام کے بعد کسی جگہ کھڑا پانی نظر نہیں آئے گا۔ اسکیموں پر برق رفتاری کے ساتھ کام جاری رہے گا۔ ای چارجنگ ویلز کے لیے جگہوں کی نشاندہی کی جائے گی۔ ونچنگ مشینوں کی ورکنگ کا میپ تیار کیا جائے گا۔ مونسون سے قبل حفاظتی اقدامات کو یقینی بنایا جائے گا۔ سیوریج اور تعمیراتی کاموں میں کمیونٹی کو ضرور شامل کیا جائے۔ جس محلہ گلی میں کام ہو اسے ہر لحاظ سے مکمل کیا جانا چاہیے۔ تعمیرات کے دوران شجرکاری کے لیے جگہ مختص کی جائیں۔ اجلاس میں ڈی سی لیاقت علی گیلانی، بشیر افضل، جاوید اختر سمیت دیگر افسران شریک تھے۔ کامران سلیری کی رپورٹ کے مطابق سیالکوٹ پولیس نے منشیات فروشوں کے خلاف بڑا کریک ڈاؤن کرتے ہوئے بھاری مقدار میں شراب برآمد کر لی، جبکہ ایک ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ترجمان پولیس کے مطابق ڈی پی او سیالکوٹ کیپٹن ریٹائرڈ دوست محمد کی ہدایت اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف ڈرگ فری پنجاب ویژن کے تحت کارروائیاں جاری ہیں۔ اس سلسلے میں ڈی ایس پی صدر رانا ندیم طارق کی نگرانی میں ایس ایچ او تھانہ کوٹلی لوہارا سید سمر عباس کی پولیس ٹیم کے ہمراہ مؤثر کارروائی کی گئی۔ ایس ایچ او تھانہ کوٹلی لوہارا ان کی ٹیم نے چھاپہ مار کارروائی کے دوران منشیات فروشی میں ملوث ملزم
मुलज़िम ज़ुबैर परवेज़ उर्फ ज़ूबी को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने मुलज़िम के कब्जा से देसी शराब की 350 बोतलें बरामद करके इसके खिलाफ मंशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुलज़िम से मज़ीद तफ्तीश जारी है, जबकि इलाके में मंशियात फरोशों के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। मशहूर मरूफ स्टेज अदाकारा अंबर शहजादी, जिन्होंने बहुत कम अरसे में अपना एक अलग नाम और मकाम बनाया, वो ईद उल फितर के दिन से महफिल थिएटर में परफॉर्म कर रही हैं। उन्होंने कहा कि मौसम के खुशगवार होते ही फैमिलीज़ ने थिएटर का रुख शुरू कर दिया। उन्होंने कहा कि मैं खुसूसी तौर पर सैयद प्रोडक्शन मोहम्मद यूसुफ साहब और राइटर डायरेक्टर डॉक्टर अजमल मलिक और उनकी पूरी टीम की भी खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करती हूँ और ये मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। मुझे इनके साथ काम करने का मौका मिला। बहुत अच्छी टीम के साथ और बहुत अच्छी कॉस्ट के साथ ड्रामा परफॉर्म कर रही हूँ और इंशाअल्लाह ताला मेरा अगला ड्रामा प्रिंस थिएटर में होगा। अंबर शहजादी ने कहा कि आज मैं जो कुछ भी हूँ अपने माँ बाप और फैंस की दुआओं की बदौलत हूँ। उन्होंने कहा कि मैं खुसूसी तौर पर सर अदील शहजाद का भी शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो नए चेहरों को प्रमोट और सपोर्ट करते हैं। रावलपिंडी में थाना आरे बाजार पुलिस की बड़ी कार्रवाई। चोरी और नकबजनी की वारदातों में मुलव्वस 2 रुकनी गैंग गिरफ्तार, लाखों रुपए मालियत का सामान बरामद। मजीद जानते अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। रावलपिंडी पुलिस की बड़ी कार्रवाई। चोरी और नक्सजनी की वारदातों में मुलव्वस 2 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनसे लाखों रुपए मालियत का सामान भी बरामद किया गया। रावलपिंडी के थाना आरे बाजार पुलिस ने आम कार्रवाई करते हुए चोरी और नकबजनी की मुतअद्दिद वारदातों में मुलव्वस 2 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजमान के कब्जे से 2,90,000 रुपये मालियत के तलाई जेवरात, 1 लैपटॉप, मोबाइल फ़ोन और 15,000 रुपये नकदी भी बरामद की गई है। मज़ीद बताया गया कि गिरफ्तार मुलजमान इससे कबल भी चोरी, नकबजनी और धोखाधड़ी के मुख्तलिफ मुकदमात में मुलव्वस रह चुके हैं और रिकॉर्ड याफ्ता हैं। इस मौके पर SP पोटवार सरदार बाबर मुमताज़ खान का कहना है कि मुलजमान को ठोस शवाहिद के साथ अदालत में चलान किया जाएगा। उन्होंने मज़ीद कहा कि शहरियों की जानो माल से खेलने वाले नासिर किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं और कानून की गिरफ्त से वो कभी नहीं बच सकते। कैमरामैन टीम के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन, रावलपिंडी। रावल डिवीजन पुलिस की डकैती और मोटरसाइकिल चोरी और दीगर चोरी की वारदातों में मुलव्वस गैंग्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 3 गैंग के 5 अफराद गिरफ्तार। मजीद जानते हैं अपने एंकर पर्सन मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। रावल डिवीजन पुलिस की डकैती और मोटरसाइकिल चोरी और दीगर चोरी की वारदातों में मुलव्वस गैंग्स के खिलाफ कार्रवाइयाँ। 3 गैंग्स के 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जिनसे 2 मसरूका मोटरसाइकिल, छीनी गई रकम 46,000 रुपये, 8 मोबाइल फ़ोन और असला भी बरामद किया गया। वारिस खान पुलिस ने डकैती की वारदातों में मुलव्वस 3 रुकनी गैंग को गिरफ्तार करके छीने के 7 मोबाइल फ़ोन और रकम 6,000 रुपये और असला बरामद किया। गंज मंडी पुलिस ने डकैती और चोरी की वारदातों में मुलव्वस शख्स को गिरफ्तार करके छीना गया मोबाइल फ़ोन और रकम 20,000 रुपये और असला भी बरामद किया। थाना सिटी पुलिस ने मोटरसाइकिल चोरी की वारदातों में मुलव्वस शख्स को गिरफ्तार करके 2 मसरूका मोटरसाइकिल और मसरूका मोटरसाइकिल की फरोख्त से हासिल होने वाली रकम 20,000 रुपये बरामद की। ज़ेरे हिरासत अफराद को ठोस शवाहिद के साथ चलान अदालत किया जाएगा, ये कहना था SP रावल साद अरशद का। दीगर उनका कहना था शहरियों के जानो माल पर हमला करने वाले कानून की गिरफ्त से नहीं बच सकते। कैमरामैन टीम के साथ मलिक एहतशाम फारूक, एंकर पर्सन, रावलपिंडी। हैदराबाद रादन के रहायशियों का नौजवान उम्मीद अली सरगानी के कातलों की गिरफ्तारी के लिए एहतजाज। मकतूल नौजवान के वर्सा ने बच्चों समेत हैदराबाद प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहिरा किया। वर्सा का कहना था कि 2 माह कबल मेहड़ में अदालत में पेशी के दौरान इनके भाई को गोलियां मारकर कत्ल किया गया। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि मेहड़ पुलिस ताहाल एक भी मुलजम को गिरफ्तार नहीं कर सकी। वर्सा के मुताबिक नामजद मुलजमान सरेआम घूम रहे हैं, लेकिन पुलिस इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर रही। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि केस में नामजद तमाम मुलजमान को फौरी गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाए।
ہارون آباد کی ہر دل عزیز ملنسار سیاسی سماجی اور مذہبی شخصیت چودھری محمد اعظم خان بٹی کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ ہارون آباد مذہبی تنظیمات کے سرپرست اعلیٰ حاجی محمد یونس آفتاب صراف کی طرف سے ان کے یونس جولرز پر چودھری محمد اعظم بٹی کی سالگرہ کا کیک کاٹا گیا۔ حاجی یونس آفتاب نے محمد اعظم خان بٹی کی سالگرہ کا کیک اپنے پسران معروف نعت خوان محمد عمران یونس اور عدنان یونس کے خصوصی کاوش سے کاٹا اور سب نے محمد اعظم خان بٹی کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے اچھی صحت اور تندرستی والی لمبی عمر کے لیے دعا دی۔ محمد اعظم خان بٹی نے حاجی محمد یونس آفتاب کے خلوص سے بھری محبت کو خراج تحسین پیش کیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ہمارے کرائم رپورٹر قدیر مہر سمریال سیالکوٹ کی رپورٹ کے مطابق سالانہ عرس مبارک کی روح پرور تقریب سالانہ عرس مبارک حضرت حاجی محمد نوشہ گنج بخش قادری نہایت عقیدت احترام کے ساتھ 30 مارچ بروز سوموار بامقام آستانہ عالیہ نشائیہ قادریہ گاؤں رورس تحصیل سمریال ضلع سیالکوٹ منعقد ہوگا۔ اس بابرکت موقع پر خصوصی روحانی صوفیانہ محافل کا اہتمام کیا گیا ہے۔ محفل سماع بعد از نماز ظہر تقریباً 2 بجے منعقد ہوگی، جس میں عالمی شہرت یافتہ قوال عارف فیروز چمبا اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ صوفیانہ کلام بعد از نماز عشاء پیش کیا جائے گا، جس میں معروف فوک سنگر امین ٹیڈی نتان والا خصوصی شرکت کریں گے۔ یہ روحانی تقریب دربار عالیہ سائیں صوفی محمد بوٹا قادری نوشاہی سچیاری میں منعقد ہوگی اور اس کی صدارت پیر طریقہ رہبر شریعت بابا جی پیر حاجی محمد نوشاہی قادری صاحب کریں گے۔ عرس مبارک میں تمام پیران اعظام علماء کرام اور عاشقان اولیاء کو شرکت کی دعوت دی جاتی ہے۔ زیر نگرانی خادم دربار فقیر صاحبزادہ ڈاکٹر میاں محمد شفیق قادری نوشاہی، صاحبزادہ میاں مہد نوشاہی قادری سچیاری، طالب دعا سمیع اللہ بٹ صدر فارورڈ سپورٹس ورکر کونسل انجینئر اسامہ بٹ ایڈوکیٹ۔ صفدر آباد سے ہمارے اون نیوز کے نمائندے صابر حسین گھمن کی رپورٹ کے مطابق صفدر آباد کمشنر صفدر آباد کی خصوصی ہدایت پر مؤثر کارروائیاں جاری ہیں۔ پیرا فورس کی مہنگائی کے خلاف کارروائیاں، ملک راہیل کی قیادت میں کریک ڈاؤن، چک نمبر 13 میں ناجائز تجاوزات کے خلاف کارروائی، وارننگ اور نوٹس جاری کیا اور ہدایت کی کہ قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں کے ایک ساتھ رعایت نہیں برتی جائے گی۔ پیرا فورس کے اس اقدام کو سراہتے ہوئے عوام دوست قدم قرار دیا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں بھاولپور سے اجمل جبیل کی رپورٹ سے۔ تحصیل احمد پور شرقیہ کے نواحی علاقے خیرپور ڈاہا میں پیٹرولنگ پولیس کی جانب سے عوامی آگاہی مہم جاری، شہریوں کو ٹریفک قوانین سے آگاہ کرنے کے لیے خصوصی بریفنگ دی گئی ہے۔ تحصیل احمد پور شرقیہ کے قریب واقع خیرپور ڈاہا میں پیٹرولنگ پولیس نے روڈ سیفٹی کو فروغ دینے کے لیے آگاہی مہم کا انعقاد کیا، جہاں شفٹ انچارج عارف اتاری نے شہریوں کو ٹریفک قوانین، ہیلمٹ کے استعمال، اوور سپیڈنگ سے اجتناب اور دوران ڈرائیونگ احتیاطی تدابیر اختیار کرنے پر زور دیا۔ اس موقع پر عوام کو بتایا گیا ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد نہ صرف اپنی بلکہ دوسروں کی جان بچانے کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے۔ شہریوں نے پولیس کی اس کاوش کو سراہتے ہوئے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فیس بک کے لیے اتنا ہی، مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔